बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख्वाब में पैसे देखना, ख्वाब में पैसे मिलना, ख्वाब में डॉलर्स देखना, ख्वाब में दीनार या दिरहम देखना, ख्वाब में रियाल देखना, ख्वाब में टक्का या रुपए देखना, ख्वाब में रुपए मिलना, ख्वाब में यानी पैसों को फाड़ना, ख्वाब में किसी को पैसे देना, ख्वाब में किसी से पैसे लेना, ख्वाब में जुफ्त आदद में पैसे मिलना, ख्वाब में ताक आदद के अंदर पैसे मिलना और इसी के मुताल्लिक़ तमाम ताबीरें आज इस वीडियो में बयान होंगी। वीडियो को आपने मुकम्मल देखना है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना है। हज़रत अल्लामा इब्न सीरीन रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अगर कोई इंसान ख्वाब के अंदर पैसे देखे, दिरहम, दीनार, डॉलर, रियाल देखे तो वो लोगों की मुख्तलिफ़ जो तबीयतें हैं उनके मुताबिक उनकी ताबीर होगी। यानी जो शख्स ख्वाब के अंदर दिरहम, दीनार, रुपए, डॉलर देखे तो इसकी एक ताबीर ये भी बनती है कि वो हकीकत में भी बेदारी में भी पैसे हासिल करेगा। मर्द है या औरत, दोनों के लिए बराबर ताबीरें हैं। बाज़ अहले ताबीर ने यह भी बयान किया है कि जो शख्स ख्वाब के अंदर दिरहम, दीनार, रुपए देखे तो एक ताबीर इसकी ये बनती है कि ये इंसान नेक बात सुनेगा, अच्छी बात सुनेगा, हक़ तआला की हम्द व सना और उसकी तस्बीह बयान करेगा। अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि सफ़ेद रंग के पैसे हैं, दिरहम, दीनार हैं, डॉलर हैं, यानी खूबसूरत चमकते हुए हैं, तो इसकी ताबीर बहुत अच्छी है। और अगर सियाह रंग के हैं, मेल कुचेल लगी हुई है पैसों पर, सिक्कों पर और ख़राब हैं, तो इसकी ताबीर अच्छी नहीं है कि जिस कदर वो मेले और ख़राब होंगे उसी कदर किसी से जंग और झगड़ा होने की ताबीर है। और बाज़ अहले ताबीर ये भी बयान फरमाते हैं, अगर कोई ख्वाब के अंदर पैसों को उनकी असल यानी कि जो उनकी लेंथ है, जो उनका हुजम है, उससे छोटा देखे तो ये उसके छोटे फ़र्जंद पर ताबीर है कि अल्लाह उसको एक छोटा सा बेटा अता फरमाएंगे। अगर देखे कि उससे कोई पैसे, दिरहम, दीनार, डॉलर ज़ाय हो गए, ख़राब हो गए या किसी ने उससे चुरा लिए हैं, तो ये उसका ऐसा फ़र्जंद जो छोटा है और इसके दिल पर वो बोझ, यानी इसके दिल पर उसकी वजह से बोझ आएगा, कोई मुशक्क़त और तकलीफ़ आएगी। अगर देखे कि छोटा दिरहम जो यानी हुजम में छोटा है वो ज़ाय हुआ है और फिर इसने वो दिरहम को पा लिया, तो इस बात की ताबीर है कि इसके ऊपर रंज, गम और तकलीफ़ आ सकती है, लेकिन वो इससे जल्दी ज़ायल हो जाएगी। और अगर ख्वाब के अंदर पैसे इससे गुम हो गए और वो दोबारा नहीं मिले, तो इस बात की भी ताबीर हो सकती है कि इसका बेटा होगा और वो दुनिया से रुखसत होगा, वो हलाक हो जाएगा, उसकी वफ़ात हो जाएगी। अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि बहुत ज़्यादा पैसे, दिरहम, दीनार, डॉलर्स या कोई और करेंसी है, यानी वो अपने घर में रखे हुए हैं, पैसे कीमती पैसे हैं, तो इस बात की ताबीर है कि अल्लाह तबारक व तआला इसको बहुत ज़्यादा माल अता फरमाएंगे। अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि दिरहम, दीनार या रुपए वो हाथ में रखे हुए हैं, पकड़े हुए हैं ख्वाब के अंदर, तो हज़रत इब्राहीम किरमानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, बहुत अच्छी ताबीर है, नेक बात करेगा, नेक बात, नेक काम इसको पहुँचेगा। अगर कोई किसी ने ख्वाब के अंदर फटे हुए पैसे या सिक्के अपने हाथों में रखे हुए हैं और वो ख़राब भी हैं, तो इसको कोई बुरी बात पहुँचेगी। और बहुत से दिरहम देखना, दीनार या पैसे देखना, ये अल्लाह की तरफ से माल मिलने की भी ताबीर है। अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि उसने दिरहम, दीनार, पैसे, रुपए, रियाल तक़सीम किए हैं लोगों के अंदर, तो इस बात की ताबीर है कि ये इसके और लोगों के दरमियान कोई झगड़ा होगा, कोई फसाद हो सकता है। इसी तरह अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि उसकी अपनी हथेली में एक दिरहम, दीनार, रुपया या डॉलर मौजूद है, तो इस बात की ताबीर है कि अल्लाह इसको बेटा अता फरमाएंगे। अगर देखे कि वो पैसे उसके जो हाथ में आए थे, एक दिरहम, एक रुपया, दीनार, डॉलर, रियाल, वो आया हाथ के अंदर और फिर इससे वो ज़ाय हो गया, ख़त्म हो गया, तो इसके बेटे यानी फ़र्जंद के मरने की ताबीर है। अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि उसके पास सियाह रंग के दिरहम हैं, तो हज़रत जाबिर मग़रिबी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, ये यानी दिरहम तो पाएगा लेकिन इसके वो दिरहम इसके काम नहीं आएंगे। अगर कोई ख्वाब के अंदर देखे कि इसके पास सफ़ेद दिरहम हैं, तो फिर इसकी ताबीर अच्छी है, अल्लाह इसको रिस्क अता फरमाएंगे, माल अता फरमाएंगे।
حضرت اسماعیل اشعث رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں خواب کے اندر صاف درہم، خوبصورت پیسے، روپے، ریال، ڈالر دیکھنا یہ دین کے اندر صفائی اور پاکی کی تعبیر ہے، اور ٹوٹے ہوئے پھٹے ہوئے نوٹ یا درہم دینار دیکھنا یہ اس کے یعنی جھگڑا ہونے کی تعبیر ہے۔ اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ کسی بادشاہ نے یا بڑے مالدار انسان نے اس کو پیسے دیے ہیں تو اس بات کی تعبیر ہے کہ یہ انسان غم، اندوہ، تکلیف اور مصیبت سے خلاصی پائے گا۔ اسی طرح اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ اس کو کسی نے یعنی نوٹ دیے پیسوں کے، اس کے ہاتھ میں 4 نوٹ ہیں یا اس سے کچھ زیادہ ہیں، تو اس بات کی تعبیر ہے کہ اس انسان کو کوئی بری بات پہنچے گی یا کوئی بری بات یہ سنے گا یا کوئی ایسی بات اس کے سامنے ہوگی جو اس کے دل و دماغ کو تکلیف پہنچائے گی اور بری لگے گی۔ حضرت علامہ ابن سیرین رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اگر کوئی انسان خواب میں 1 دینار یا 1000 دینار بھی یا روپے، ریال، ڈالر دیکھے تو یہ اس بات کی تعبیر بھی ہو سکتی ہے کہ اللہ اس کو علم عطا فرمائیں گے، جس سے ایسا علم جس کی وجہ سے اللہ اس کو دنیا بھی عطا فرمائیں گے، دین بھی عطا فرمائیں گے۔ اور اسی طرح اگر درہم، دینار، ریال، روپے وہ جفت ہیں تو اس کو علم ملے گا، اگر وہ طاق ہیں تو پھر اس کی تعبیر اچھی نہیں ہے۔ بعض اہل تعبیر نے یہ بھی بیان کیا ہے خواب میں دینار ادا کرنا، روپے کسی کو دینا، کسی کو ریال، ڈالر دینا، یہ اپنے پاس موجود امانتوں کو ادا کرنے کی تعبیر ہے، جیسا کہ حق تعالیٰ کا فرمان ہے وَمِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مَنْ إِنْ تَأْمَنْهُ بِقِنْطَارٍ يُؤَدِّهِ إِلَيْكَ۔ سورہ آل عمران کی آیت ہے کہ اس کا ترجمہ، اور ان میں سے بعض لوگ ایسے ہیں اگر تو ان کے پاس 1 دینار بھی امانت رکھے تو وہ اس کو ادا نہیں کریں گے، لیکن یہ انسان ان امانتوں کو ادا کرے گا۔ اور اسی طرح اگر کوئی خواب کے اندر دیکھے کہ اس نے 1 دینار یا 1 روپیہ کہیں سے پایا یا کسی نے اس کو دیا تو اس بات کی تعبیر ہے کہ جس انسان نے بھی اس کے پاس امانت رکھی ہے یہ اس کو اس امانت یعنی اس انسان کے سپرد کرے گا جس کی وہ امانت ہے۔ حضرت اسماعیل اشعث رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں خواب کے اندر دینار دیکھنا یہ راہ راست پر آنے کی تعبیر ہے جب تک کہ دینار کے اوپر کوئی تصویر نہ ہو، اگر کوئی تصویر نظر آ رہی ہے تو پھر اس کی تعبیر اچھی نہیں ہے۔ اسی طرح حضرت جعفر صادق رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں خواب میں دینار دیکھنا، 5 دینار دیکھنا یہ 5 نمازوں کی تعبیر ہے، 5 روپے دیکھنا یا ڈالر ہوں یہ 5 نمازوں کی تعبیر ہے۔ اگر اسی طرح خواب کے اندر کسی نے یعنی دینار دیکھے 5 ہیں تو حضرت حافظ معبر رحمہ اللہ فرماتے ہیں یہ 5 نمازوں کی بھی تعبیر ہو سکتی ہے یا اس کو 5 غلام اور نوکر ملنے کی بھی تعبیر ہو سکتی ہے، لیکن اگر یہ تعداد اس سے کہیں زیادہ ہے تو پھر کسی سے جھگڑا، رنج اور غم ملنے کی تعبیر ہے۔ مزید اگر آپ اس کے متعلق تعبیریں، وظائف، دینی شرعی مسائل پوچھنا چاہتے ہوں، اپنے بچوں کو آن لائن قرآن مجید پڑھانا چاہتے ہوں، استخارہ کروانا چاہتے ہوں، ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں یا ڈسکرپشن میں ہمارا واٹس ایپ نمبر دیا جاتا ہے، آپ حضرات کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔